बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुप्रीम कोर्ट से मैं हूं इब्रार हुसैन अस्तौरी। और नाज़रीन, रात गए अचानक चीफ जस्टिस पाकिस्तान याया अफरीदी ने नए अफसरान सुप्रीम कोर्ट में तैनात कर दिए हैं। बड़ी तब्दीली आ गई है। काजी फाइज ईसा के तमाम अफसरान को फारिग करके चीफ जस्टिस याया खान अफरीदी ने नए अफसरान, अपने मर्ज़ी के अफसरान तैनात कर दिया है। हलचल मच गई है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, क्योंकि काजी फाइज ईसा की बाकियात, काजी फाइज ईसा की लेगेसी अब तब्दील होती नज़र आ रही है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान याया अफरीदी ने चंद दिन कबल भी कुछ अफसरान को जो है वो तब्दील करके अपने मर्ज़ी के अफसरान लाया था, तो आज भी यही हुआ है। उन अफसरान की तफसीलात भी आपके सामने रखूँगा। आज रात को जो अफसरान के तबादले किए गए हैं, जिनको नयों को लाया गया है, उनकी तफसीलात भी आपके सामने रख लूँगा। और इसके साथ साथ दो अहम इजलास होने जा रहे हैं। एक आज होने जा रहा है चीफ जस्टिस पाकिस्तान याया अफरीदी की ज़ेर सदारत, और दूसरा इजलास कल होने जा रहा है। इन दो बड़े अहम इजलास सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की सरबराही में, इन दोनों इजलास की तफसीलात भी आपके सामने रखूँगा। तफसीलात में जाने से पहले नाज़रीन, आपसे रिक्वेस्ट है, मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि जो नई वीडियोस रोज़ाना की बुनियाद पे मैं करता हूँ वो आप तक पहुँच सके। और अगर कोई राय देना चाहे, कोई मशवरा मुझे देना चाहे, तो कमेंट सेक्शन पर ज़रूर बताएगा। इंशाल्लाह आपकी जो राय है उस पर भरपूर उतरने की कोशिश करूँगा। तो नाज़रीन, चलते हैं अपनी वीडियो की तफसीलात की तरफ। चीफ जस्टिस पाकिस्तान याया अफरीदी ने रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट जजीला असलम को तब्दील कर दिया। यानी जजीला असलम को चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने लगवाया था, उनको तब्दील कर दिया है चीफ जस्टिस याया अफरीदी ने। और फिर उनकी जगह सलीम खान की बतौर रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट मंजूरी दे दी गई है। अब ये सलीम खान कौन है, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखता हूँ। नए रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट सलीम खान की तकरीरी 3 साल के लिए कॉन्ट्रैक्ट पर की गई है, जबकि नए रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट की तकरीरी 7 नवंबर 2024 से तस्वुर की जाएगी। इसके अलावा जो है इससे कबल जजीला असलम रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट के फ़राइज़ अंजाम दे रही थी। साबिक चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने मौजूदा रजिस्ट्रार जजीला असलम को डिप्यूटेशन पर तैनात किया था। जजीला असलम डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज ओकाड़ा के तौर पर फ़राइज़ अंजाम दे रही थी। और फिर नए रजिस्ट्रार जो सुप्रीम कोर्ट हैं सलीम खान, जिन्हें चीफ जस्टिस याया अफरीदी ने चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की रजिस्ट्रार जो हैं जजीला असलम की जगह लाया है बतौर रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट। वो उससे कबल जो है चीफ जस्टिस पाकिस्तान याया अफरीदी जब पेशावर हाई कोर्ट में जज थे, चीफ जस्टिस थे, तो उस वक्त बतौर रजिस्ट्रार पेशावर हाई कोर्ट वो काम कर रहे थे। यानी कौन, सलीम खान साहब। अब ये सलीम खान साहब जो हैं उनके हवाले से ये भी तासुर है कि वो चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा चीफ जस्टिस याया अफरीदी के करीबी दोस्त हैं और करीबी साथी तस्वुर किए जाते हैं, क्योंकि पेशावर हाई कोर्ट में बतौर रजिस्ट्रार इनके अंडर भी काम किया, इनके साथ काम किया है, तो इस वजह से इनको यहाँ पर तैनात किया गया है। इसके अलावा ये भी है इन रजिस्ट्रार के हवाले से कि जो सलीम खान है, जिनको अब सुप्रीम कोर्ट का नया रजिस्ट्रार बनाया गया है, वो साबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान के साथ 2019 में बतौर चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा भी काम करते रहे हैं। अब ये नए रजिस्ट्रार जो है सलीम खान साहब को लाया गया है। 3 साल के लिए इनके डिप्यूटेशन है, इनको जो है वो कॉन्ट्रैक्ट पर रखा गया है, और तकरीरी 3 साल के लिए कॉन्ट्रैक्ट पर। यानी इस पर भी बड़ी बदकिस्मती है कि जिन अफसरान या जिन मुलाजमीन ने सुप्रीम कोर्ट के ख्वाब देखा होता है कि जब उनका जो जिस जज के साथ वो होते हैं, वो जब चीफ जस्टिस बनेंगे तो उनके साथ वो भी इस सारे सिस्टम का हिस्सा बनेंगे। लेकिन बदकिस्मती काजी फाइजा साहब ने भी यही कि आज चीफ जस्टिस याया अफरीदी साहब भी वही कर रहे हैं। बाहर से लोग लेके आ रहे हैं, अंदर वालों को प्रमोट नहीं किया जा रहा, अंदर वालों को प्रेफर नहीं दिया जा रहा है, ऐसे कि जैसे उनके अंदर काबिलियत नहीं है, उनके ऊपर एतमाद नहीं किया जाता। ये सबसे बड़ी बदकिस्मती है। अब एक और जो है वो रात को अफसर तैनात किया है चीफ जस्टिस याया अफरीदी ने। साबिक डिप्टी कमिश्नर जंग ग्रेड 19 के मोहम्मद उमैर चीफ जस्टिस पाकिस्तान के स्टाफ ऑफिसर तैनात किए गए हैं। इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न की जानिब से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। मोहम्मद उमैर का ताल्लुक पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस से है। अब एक और ये अफसर को भी रात गई, ये 2 बड़े अफसरान के तबादले और फिर जो है तैनातियाँ की गई है। इसके अलावा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याया अफरीदी ने 3 रिसर्चर्स को जो है वो चंद दिन पहले, आपको पता है, डिप्यूटेशन पर सुप्रीम कोर्ट वापस बुला लिया था। और रिसर्चर्स में सीनियर सिविल जज जफ़र इकबाल, सिविल जज हसन रियाज और सिविल जज वकास अली मजहर शामिल हैं। साबिक चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने डिप्यूटेशन मुकम्मल होने पर इन तीनों रिसर्चर्स को लाहौर हाई कोर्ट वापस भेज दिया था। ये तीनों रिसर्चर्स सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस मंसूर अली शाह की टीम का हिस्सा थे।
پھر چند روز قبل چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ افریدی نے اپنے دفتر میں اہم افسران بھی تعینات کیے تھے. اس کے جو نوٹیفیکیشن اس کے مطابق سینئر پرائیویٹ سیکرٹری محمد یاسین کو گریڈ 21 میں چیف جسٹس پاکستان کا سیکرٹری یعنی پرائیویٹ سیکرٹری سیکرٹری تعینات کیا گیا تھا، جبکہ سینئر پرائیویٹ سیکرٹری محمد عارف کو گریڈ 20 میں چیف جسٹس کا ایگزیکٹو آفیسر تعینات کیا گیا تھا. تو اس سے قبل چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ڈاکٹر مشتاق کو اپنا پرائیویٹ سیکرٹری بنایا تھا. اب اسی معاملے کے اوپر بہت سارے سوالات اٹھتے تھے کہ وہی میں جو پہلے بتا چکا ہوں کہ چیف جسٹس جو بھی بنتا ہے وہ باہر سے کیوں ججز کو لے کے آتا ہے، اندر جو باہر سے کیوں افسران کو لے کے آتے ہیں ڈپوٹیشن پر، کانٹریکٹ پر. تو کیا سپریم کورٹ کے اندر جو ملازمین ہیں، جو افسران ہیں، وہ کیا اس قدر جو ہے وہ نہیں کر سکتے؟ یہ تمام تر چیزیں دیکھی جاتی ہیں. تو یہ ڈیپوٹیشن پر لائے گئے ہیں، کانٹریکٹ پر لائے گئے ہیں ان افسران کو. اور جس طرح چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس طرح باہر سے ملازمین لا کر جو ہے ان کے اوپر سوالات اٹھتے تھے، اب چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے بھی وہی کام شروع کر دیا ہے. سپریم کورٹ کے اندر کے بجائے باہر سے افسران کو لانا شروع کر دیا ہے. اور اس پر یہ بھی سوال اٹھتا ہے کہ کیا سپریم کورٹ کے پاس ایسے قابل افسر نہیں، کیا ایسے ملازمین نہیں ہے؟ اور پھر خاص طور پر ان کی حق تلفی ہوتی ہے. جو افسران اس انتظار میں ہوتے ہیں کہ چیف جسٹس بنیں گے فلانی جج جس کے ساتھ میں ہوں تو میں اس کا پرائیویٹ سیکرٹری بنوں گا، میں اس کا سیکرٹری بنوں گا، میں اس کا اسٹاف آفیسر بنوں گا. یہ تمام تر معاملات یہاں آ کر کیوں ختم ہو جاتے ہیں جب یہ چیف جسٹس بنتے ہیں؟ جب جج ہوتے ہیں تو ان کو سب کچھ ان کے ساتھ وہ بیچارے کام کر رہے ہوتے ہیں اور آ کر ان کی حق تلفی کی جاتی ہے باہر سے افسران کو لا کر. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین جو ہے دوسرا بڑا معاملہ ہے سپریم کورٹ میں دو اہم اجلاس، جو میں نے آپ کو انٹرو پہ بتایا تھا کہ دو اہم اجلاس ہونے جا رہے ہیں. ایک اجلاس آج ہے اور ایک اجلاس کل ہونے جا رہا ہے چیف جسٹس یحییٰ خان افریدی کی زیر صدارت. اب جو دو اجلاس ہیں اس میں میں تھوڑا سا بتا دیتا ہوں آپ کو. پہلا اجلاس ہے انسداد دہشت گردی عدالتوں کے ججز کا، اور جو کل دوسرا اجلاس ہونا ہے 8 نومبر کو وہ ہے سپریم جوڈیشل کونسل کا. یہ اجلاس جو کل ہونے والا اجلاس ہے وہ بہت اہم اجلاس ہے، کیونکہ اس اجلاس میں ججز کے خلاف جو شکایتیں اس کا جائزہ لیا جاتا ہے. تو پہلے دہشت گردی والے انسداد دہشت گردی کے حوالے سے جو عدالتیں ہیں اس کے حوالے سے بات کرتے ہیں. سپریم کورٹ میں آج انسداد دہشت گردی عدالتوں کے انتظامی ججز سے متعلق اہم اجلاس ہونے جا رہا ہے. چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان چیف جسٹس یحییٰ افریدی اس اجلاس کی صدارت کریں گے. اجلاس میں انسداد دہشت گردی عدالتوں کے انتظامی ججز شریک ہوں گے، جبکہ اجلاس میں دہشت گردی سے متعلق مقدمات کے حوالے سے جو عمل ہے لائے عمل ہے وہ مرتب کیا جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ ملک بھر میں مختلف حصے دار یعنی دہشت گردی عدالتوں میں بہت سارے مقدمات زیر التوا ہیں اور مختلف معاملات پر سماعتیں کی جا رہی ہیں. ان سارے معاملات کا جائزہ لینے کے لیے یہ انتہائی اہم اجلاس بلایا گیا ہے، وہ آج ہونے جا رہا ہے. چیف جسٹس نے تمام ججز کو بھی بلایا ہے. اب جو کل ہونے جا رہا ہے دوسرا اجلاس سپریم جوڈیشل کونسل آف پاکستان کا 8 نومبر کو، اور سپریم جوڈیشل کونسل اجلاس میں ججز اور الیکشن کمیشن ممبران سے متعلق شکایت کا جائزہ لیا جائے گا. اب ناظرین سپریم کورٹ کے اندر دو فورم ہوتے ہیں، ایک ججز تعیناتی کا، ایک ججز کو کے خلاف جو شکایات آتی ہیں، جو ریفرنس آتا ہے ان کو کے خلاف مس کنڈکٹ کے حوالے سے ان کو ججز سے فارغ کرنے کا. اب جوڈیشل کمیشن ججز تعیناتی کا تھا، جس میں آپ کو پتہ ہے کہ آئینی بینچ کی تشکیل ہوئی، ہائی کورٹس میں ججز کی تعیناتی ہوئی، وہ معاملہ دیکھتے ہیں. اب یہ جو سپریم جوڈیشل کونسل ہے اس میں شکایات ہے جو ججز کے خلاف آتی ہیں یا پھر الیکشن کمیشن اور اس کے ممبران کے خلاف، الیکشن کمشنر کے خلاف یا ہائی کورٹ کے ججز کے خلاف. اب بہت ساری شکایات درج ہیں، خاص طور پر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف تو سب سے زیادہ ہیں، اور اس وقت موجودہ جو الیکشن کمشنر ہیں سکندر سلطان راجہ ان کے خلاف ہیں، الیکشن کمیشن کے ممبران کے خلاف ہیں، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے ان کے خلاف شکایت درج ہے اس جوڈیشل کونسل میں. تو اس تمام تر معاملے کا سپریم جوڈیشل کونسل جائزہ لے گی، اور پھر اس جائزے کے مطابق دیکھا جائے گا کہ کس جج یا کس فرد کے خلاف جو ہے وہ مس کنڈکٹ کی جو درخواست آئی ہے وہ سچی ہے جھوٹی ہے. پہلے تو اس میں جس طرح اسی جوڈیشل کونسل نے آپ کو یاد ہو تو جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کو فارغ کیا تھا سپریم کورٹ کے جج سے، گھر بھیج دیا تھا، تو اسی طرح کارروائی ہوتی ہے. بہت ساری درخواستیں پینڈنگ ہیں سابق ججز کے حوالے سے، موجودہ ججز کے حوالے سے. اس وقت کے جو سپریم کورٹ کے جج ہیں جسٹس منیب اختر کے خلاف بھی چند دن پہلے ایک درخواست آئی ہوئی ہے، شکایت آئی ہوئی ہے. تو ان تمام تر معاملات کا جائزہ یہ کونسل نے لینا. تو کل کا اجلاس بہت انتہائی اہم ہے، اور اس اجلاس کے حوالے سے یا دیگر سپریم کورٹ میں ہونے والے ڈیولپمنٹس اور دیگر معاملات کے حوالے سے بھی آپ ناظرین کو آگاہ کروں گا. اپنے میزبان ابرار حسین استوری کو دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.